बेर उस्मान के बारे में हाफिज़ इमरान कासिम साहब, जिनके पास हदीस की सनद है माशाअल्लाह, आलिम दीन भी हैं और काफ़ी अरसे से, कई सालों से हम मदीना मुनव्वरा में हैं, तो ये इनसे हमने रिक्वेस्ट की है कि ये बेर उस्मान के बारे में इस्लामी तारीख़ के मुताबिक या इस्लामी तालीमात के मुताबिक जो रवायात है उसके बारे में हमको बताते हैं। ये समाअत फरमाएं इनसे। जी हाफ़िज़ साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में रखा है और आने वाले मेहमानों की हम अल्हम्दुलिल्लाह जितनी हो सके खिदमत भी करते हैं। ये एक तारीख़ी बेर रूमा, जिसे बेर उस्मान भी कहते हैं, जब नबी अकरम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीना आए थे, तो उस वक़्त ये बहुत बड़ा मीठे पानी का कुआं था, इसे बेर रूमा कहते हैं। ये एक यहूदी की मलकियत में था। वो लोगों को इसका पानी महंगे दाम, बहुत महंगा बेचा करता था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा से कहा, ऐ मेरे सहाबा, कौन आदमी है जो इस कुएं को ख़रीद के मुसलमानों के लिए वक़फ़ कर दे। तो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खड़े हुए, कहने लगे मैं इसको ख़रीदूँगा। तो वो इस यहूदी के पास आए, पहले इससे आधा ख़रीदा और उसके साथ बारी मुकर्रर की, एक दिन मेरी तरफ से होगा और एक दिन आपकी तरफ से होगा। तो एक दिन जो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ से था, उस दिन मुसलमानों को फ्री में पानी भरने के लिए, लेने के लिए मिलता था। तो वो मुसलमान जो थे वो एक दिन का पानी लेके 2 दिन का जमा कर लेते थे और यहूदी से ख़रीदा नहीं करते थे। इसकी लोकेशन इस तरह है कि ये एक वादी अकीक है, इसके साथ ये किनारे पे आता है और मदीने का मस्जिद नबवी से तकरीबन 3.5 किलोमीटर या 4 किलोमीटर दूर है और मस्जिद क़िबला देन से 1 किलोमीटर के फासले पर है। और ये एक अजहरी का ये महल्ला है, उसके अंदर आता है। अजहरी महल्ले के एक साइड में वाक़ है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इसकी बारे में पूछा कि कौन ख़रीदेगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके साथ ये भी कहा था, जो इसको ख़रीद कर वक़फ़ करेगा उसको जन्नत के अंदर इससे आला और अफजल बदला मिलेगा। तो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर दूसरा हिस्सा भी उससे ख़रीद के आम, अमीर, गरीब और मसाकीन के लिए इसको वक़फ़ कर दिया था। और असल बात यह है कि आज भी इसका पानी चल रहा है और इसका जो बिजली का बिल आता है अभी भी, वो भी उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पे आता है। और इसका जो बैंक में अकाउंट है, जिसकी पूरा ये बाग है, इस बाग की जो आमदन है, इसका जो बैंक में अकाउंट बना हुआ है, वो भी उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से है। और साल बाद जिसका जो फल आता है, ये बहुत बड़ा बाग अंदर में, इस बाग का जो फल आता है उसका आधा जो है साल बाद गरीबों मस्कीनों में अभी तकसीम हो जाता है और आधा जो बाकी बचता है उसको बैंक अकाउंट में जमा करते हैं। और वो जमा होते होते अभी काफ़ी रकम जमा होने से एक खंदक जो है, एक होटल मस्जिद नबवी के करीब बन रहा है, उसको भी वक़फ़ किया जाएगा मुसलमानों के लिए। ये है इसकी पूरी तारीख़। अल्लाह ताला हमें इसको ज़ियारत करके समझने और इस पर अमल करने की कोशिश की। भाई, आपने अपना पहला 1990 में आने का यहाँ जो वाक़या सुनाया था वो ज़रा रिपीट कर दें, ताकि हम जो है ना अहबाब के लिए वो भी मालूमात का बायस बन सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं भी जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से 1990 में पहली दफ़ा ज़िंदगी में जब हज पे आया, तो उस वक़्त मैं बहुत छोटी उम्र थी, 24-25 साल उम्र होगी। तो मैं जब आया तो हमने एक दिन किसी रिक्शे वाले को कहा कि यार हमने बेर उस्मान देखना। तो मुझे जहाँ तक याद है वो रिक्शे में हम 2-3 हाजी बैठे और हमें लेके आया। तो हम इस जगह पहुँचे। आजकल ये चकोर शक्ल में ये जंगला लगा हुआ है, उस वक़्त ये चकोर शक्ल तो थी, लेकिन इस बेर के करीब एक गोल सा या चकोर सा छोटा एक जंगला भी था। यानी कि अंदर जाके रक्षा जब रुका हमारा, तो हम रक्शे से निकल के रक्षा पास ही खड़ा रहा और हमने देखा अल्हम्दुलिल्लाह कि बच्चे, उसके जो गार्डन होगा, जो माली होगा, उसके बच्चे या मालक के बच्चे, जो भी कफील होगा उसके बच्चे छोटी छोटी साइकिलों पे
اندر کھیل رہے تھے اور ہم نے بڑا محسوس کیا، بچوں پہ ہمیں بڑا فخر ہوا کہ یہ بچے ہم مدینہ آنے کو ترستے ہیں اور یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کنویں کے قریب اللہ کے فضل و کرم سے کھیل رہے ہیں۔ تو کنواں اس وقت ہم نے جتنی قریب سے دیکھا تھا، آج ہم تھوڑا سا دور ہیں، لیکن الحمدللہ اس وقت تقریباً اسے سر سے ہی دیکھا تھا۔ یہ 1990 کی بات ہو رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جزاکم اللہ خیر جی، اللہ کو جزائے خیر دے۔ یہ سیف اللہ شاہ صاحب ہے، پی ٹی وی اسلام آباد میں آفیسر ہے ماشاءاللہ، عمرہ پر تشریف لائے ہوئے ہیں۔ یہ حافظ عمران قاسم صاحب اور یہ عباس ایوب، یہ یہاں جو ہے آج کا وزٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو مدینہ منورہ میں آنا نصیب فرمائے اور ہم سب کو قرآن مجید کو سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عبادت اللہ تعالیٰ کی اور طریقہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اس لوگوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہم آمین۔ میں ایک چھوٹی سی بات رہ گئی ہے جس کو سیف اللہ شاہ صاحب ایکسپلین کریں گے۔ جناب سیف اللہ شاہ بتائیے جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انفیکٹ وہ ہمارے ساتھی نے بہت اچھا بریف کیا ہے اس موضوع پہ الحمدللہ، لیکن میری معلومات کے مطابق بھی ہسٹری الحمدللہ جتنی اللہ نے ہمیں عطا کیا بڑی الف بے جو، اس کے مطابق یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے جب ڈسیزن کیا نا اس کو خریدنے کا، تو وہ اس یہودی کے پاس آئے نا، تو انہوں نے کہا کہ یہ مجھے میں نے خریدنا ہے، تو وہ کہنے لگا نہیں میں یہ بیچتا ہی نہیں ہوں۔ وہ کہنے لگے مہنگے جو تو رقم مانگتا ہے لے لے، تو اس نے انکار کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آپشن دی کہ اچھا بھائی تو آدھا دے دے، تو وہ بھی منہ مانگی رقم پہ انہوں نے پھر آدھا خرید لیا۔ لیکن پھر روٹین یہ ہوئی کہ ایک باری مقرر ہوئی، ایک دن یہودی کا ہوگا، وہ لوگوں کو پانی بیچا کرے گا، اور ایک دن عثمان غنی۔ تو اس کو کیا پتا تھا کہ عثمان غنی نے تو فری دے دینا ہے۔ عثمان غنی نے اعلان کر دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جی آج کے بعد میری باری والے دن لوگ فری بھریں گے۔ اب صرف مسلمانوں نے نہیں بلکہ تمام اس بستی کے ارد گرد کے لوگوں نے، یہودی بھی تھے، جتنے بھی لوگ تھے، انہوں نے وہاں سے بھرنا شروع کر دیا۔ تو اب یہودی کی جس دن باری ہوتی تھی لوگ آتے ہی نہیں تھے، ان کی باری پہ سارے لوگ پانی بھر لیتے تھے، بلکہ نیکسٹ ڈے کا بھی سیو کر لیتے تھے۔ تو اب اس نے مجبور ہو کے یہ سوچا کہ یار میری تو انکم ہی بند ہو گیا ہے، سورس آف انکم ختم ہو گیا، لہٰذا اس نے یہ ڈیسیژن کیا کہ ٹھیک ہے یار میں سارے ہی فروخت کرتا ہوں۔ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حکمت عملی اور اس سٹریٹجی کی وجہ سے اللہ پاک نے یہ مسلمانوں کے لیے یہ کنواں مکمل طور پہ خریدنے کی ان کو توفیق دے دی، انہوں نے خرید کے پھر وقف کر دیا، اور سب کے لیے، اور جی مسلم اور غیر مسلم سب کے لیے۔ تو یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اکیلا ہی اعزاز نہیں ہے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے اعزازات ہیں۔ ایک چھوٹا سا اعزاز یہ بھی ہے کہ جب غزوہ تبوک میں رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کی ریکویسٹ فرمائی نا، تو اس وقت عثمان غنی 100 لدے ہوئے اونٹ لے کے آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں میں ایسے اشرویوں کو بخیر رہے تھے اور ساتھ فرما رہے تھے، عثمان آج کے بعد تو اللہ تمہیں بخش دیا، آج کے بعد تو کوئی اگر نیکی نہ بھی کرے تو انشاءاللہ تو جنتی ہے۔ تو عثمان غنی کے پاس بڑے اعزاز ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کے خاوند، اس کے علاوہ مسجد نبوی کی زمین کے خریدنے میں بھی ان کا حصہ، لہٰذا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو بیان کرنے کے لیے ایک علیحدہ وقت چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔